आंखों में आंसू के खतरात है। कहा सैयदा मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? आपसे भी मैं कहूँगा जिंदगी में बाइज्जत बनना चाहते हो, इलाके में कोई आले रसूल तलाश लो और उसकी खिदमत में लग जाओ। याद रखना कोई आले रसूल मिल जाए उसकी गुलामी में लग जाओ। पढ़ो अपने बुजुर्गों के दास्तान को, पढ़ो अपने इमाम को दास्तान को, पढ़ो बरेली के इमाम अहमद रजा की जिंदगी को, जिन्होंने सैयदजादे की पालकी को कांधे पे उठाकर जमाने को अहले बैत की मोहब्बत का सबक पढ़ाया है। इसलिए मैं आपसे कहूंगा सुनो। हजरत सुहैल कहते हैं सैयदा हुक्म हो। सैयदा सकीना कहती है चचा आप यजीदी बड़े लालची हैं, आप उन्हें कुछ पैसा दे दे और मेरे बाबा का सर हमारे काफिले से काफी आगे करा दे। हजरत सुहैल कहते हैं मेरे जेब में जितने पैसे थे मैंने निकाले और निकाल कर जाकर के खौली से कहा ये पैसे लो और इमाम हुसैन का सर अहले बैत के काफिला से काफी आगे कर दो। यजीदी आगे बढ़ गए। मैं दौड़ कर सैयदा के करीब गया। सैयदा खिदमत कबूल कर ले और कोई खिदमत हो तो बोले। सैयदा सकीना के आंखों में आंसू आ गए। कहा चचा सकीना आज आपको इसका बदला नहीं दे सकती, मगर बरोज़े महशर नाना जान आपको इसका बदला जरूर देंगे। चचा जान आप देख रहे हैं यजीदी अपने छतों पे चढ़े हैं ताकि बाबा हुसैन का सर देखे। और चचा जान मैदान करबला में बाबा की शहादत के बाद यजीदियों ने मेरे सर से दुपट्टा छीन लिया, अम्मी जान के सर से दुपट्टा छीन लिया, फूफी ज़ैनब के सर से दुपट्टा छीन लिया। आज हमारे सरों पे दुपट्टे नहीं है, सरों पे दुपट्टे नहीं है। अल्लाह अकबर। जब ये काफिला दमिश्क में दाखिल होगा कहीं ऐसा ना हो यजीदियों की नजरें हमारी जुल्फों को देख ले, यजीदियों की नजरें हमारे बालों को देख ले। सुल्तान रजा कहना चाहेगा कहाँ गई मेरी कौम की बेटियों? ये इमाम हुसैन की बेटी हैं जिन्होंने बाप की शहादत के पहले भी अपने पर्दे का ख्याल रखा और बाप की शहादत के बाद भी अपनी इज्जत और आबरू का सौदा नहीं होने दिया, अपने पर्दे का ख्याल रखा। ऐ मेरी कौम की शहजादियों आज के बाद तुम भी ये पैगाम लेकर जाओ जिंदगी के जिस मोड़ पे रहना सर से दुपट्टा गिरने नहीं देना, सर से आंचल सरकने नहीं देना, अपनी इज्जत और आबरू की हिफाजत करना। जमाने का कोई आवारा भेड़िया तेरी तरफ निगाह उठा करके देखे कहना जालिम मेरी निगाहों के सामने से हट जा। हम उस सकीना के मानने वाले हैं जिस सकीना ने बाप की शहादत के बाद भी अपनी इज्जत और आबरू की हिफाजत की है। हम जान देना तो गवारा कर सकते हैं मगर इज्जत और आबरू का सौदा करना गवारा नहीं। इंशाअल्लाह ऐसा होना चाहिए। हाथ उठाकर पूरा मजमा बोले ऐसा होना चाहिए। हमारी बेटियों के सरों पे दुपट्टा होना चाहिए, हमारी बेटियों के अंदर हया होनी चाहिए, जरूर होनी चाहिए। अगर हमने इसका दर्स नहीं दिया तो फिर हमने करबला में दिया क्या है, हमने करबला से पैगाम क्या लिया है? ऐ मेरी कौम की शहजादियों इसलिए इन बातों का ख्याल रखना। साहब जब हम मैदान करबला पढ़ते हैं ना तो कलेजा छलनी हो जाता है, सीना चकनाचूर हो जाता है। एक तरफ मुसीबत भी है, एक तरफ गम भी है और एक तरफ शहादत की खुशी भी है। याद रखिएगा शहादत ये खुदा की तरफ से इनाम है। मैं आपको बताना चाहूंगा दुनिया में घरानों की कमी नहीं है मगर हुसैन आपके घराने का क्या कहना। आला हजरत कहते हैं क्या बात रजा उस चमनिस्ताने करम की, जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। सुल्तान रजा आपसे पूछना चाहता है ऐ मेरी कौम के शहजादों आज हमारे यहाँ थोड़ी सी बात हो जाए, थोड़ी सी नाराजगी हो जाए, हम अपनों पे पानी बंद कर देते हैं, हम अपनों पे खाना बंद कर देते हैं, हम अपनों पे दाना बंद कर देते हैं, हम अपनों से रिश्ता तोड़ लेते हैं। आपने आज तक तारीख के बाब में ऐसा नहीं देखा होगा कि साहब कोई इंसान हो और उस इंसान कोई ऐसा इंसान हो जिस इंसान से पड़ोसी का झगड़ा हो जाए और वो अपने पड़ोसी को पानी लेकर पहुंच जाए। मगर मैदान करबला में एक मौका ऐसा भी आता है इमाम हुसैन अपने साथियों के साथ करबला के सफर पे रवाना है। हूर इब्ने यजीद
یزید کی فوج پہنچتی ہے، امام حسین کے چاہنے والوں کی نظر پڑی ہے، امام حسین کے چاہنے والوں نے کہا ہے، اعلان کیا ہے، کہا ہے اے میرے امام وہ دیکھیں لگتا ہے یزیدیوں کا قافلہ چل آ رہا ہے، یزیدی چلے آ رہے ہیں۔ امام حسین کی نظر پڑی، کہا ہاں قافلہ تو انہی کا لگ رہا ہے، کہا آقا حسین ایسا کریں تیز قدموں سے چلے، پہاڑی میں ہم پہلے پہنچ جائیں تاکہ پانی پہ ہمارا قبضہ ہو جائے۔ امام حسین کی جماعت یزیدیوں سے پہلے پہاڑی پہ قابض ہو جاتی ہے۔ آج پانی امام حسین کے خیمے میں ہے، آنے والے یزید کی طرف سے آئے ہیں۔ آپ بتاؤ ایمانداری سے اگر آپ کے مقابلے میں کوئی آئے آپ اسے پانی پلانا پسند کرو گے، آپ اسے کھانا کھلانا پسند کرو گے؟ مگر یہ حسین کا جگر ہے، جان رہے ہیں آنے والے یزیدی ہیں، یزید کی طرف سے آئے ہیں، مگر پانی حسین یزیدیوں کو بھی پلا رہے ہیں، پانی حسین یزیدیوں کے جانوروں کو بھی پلا رہے ہیں، زمانے کو میسج اور پیغام دے رہے ہیں۔ کیا حسین کو پتا نہیں تھا، پتا نہیں تھا کربلا میں پانی بند ہو جائے گا؟ کیا حسین کو پتا نہیں تھا یہی یزیدی فرات پہ پہرا دیں گے؟ کیا حسین کو پتا نہیں تھا یہی یزیدی پانی بند کر دیں گے؟ حسین کو سب پتا تھا، مگر امام حسین نے رہتی دنیا تک کے مؤرخین کے قلم کو روک دیا اور کہا سنو جب لکھنے کی باری آئے تو حسین کا اخلاق لکھنا، لکھنے کی باری آئے تو حسین کا کردار لکھنا، اور زمانے کو درس وفا دینا کہ مہمانوں کو بلا کر پانی بند کرنا یہ یزیدیوں کا کردار ہے، اور دشمنوں کو خیمے میں بلا کر پانی پلانا یہ فاطمہ کے بیٹے کا کردار ہے، یہ علی کے لخت جگر کا کردار ہے۔ اس لیے میں آپ سے کہوں گا اے میری قوم کے شہزادوں، محرم کا مہینہ آئے نہ آئے لیکن پیاسوں کو پانی پلاتے رہیے، بھوکوں کو کھانا کھلاتے رہیے، ننگوں کو کپڑا پہناتے رہیے، مظلوموں کی مدد کرتے رہیے، آپ بتاتے رہیے۔ صاحب جب کسی مظلوم کی مدد کر لیجئے تو دل میں خوشی محسوس کیجئے اور دل میں سوچئے آج ہم نے امام حسین کی سنت کو زندہ کر دیا۔ آپ کچھ نہیں، امام حسین کی سنت کو زندہ کرنا ہے۔ کتنے لوگ کرنا چاہتے ہیں؟ ذرا ہاتھ اٹھا کر بول دیں سبحان اللہ۔ سب کرنا چاہتے ہیں، کچھ نہیں، چپ چپے سے 1 لیٹر پانی لیجئے، کھڑے رہیے، پیاسا کوئی مل گیا پانی پلا دیجئے، دل میں کہیے ہم نے حسین کی سنت کو زندہ کر دیا۔ آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ محرم کیا جب 10ویں محرم کی تاریخ آئے نا تو صاحب نوجوانوں سلطان رضا سے کہنا چاہے گا اتنے پیسے خرچ کرتے ہو ایک لنگر امام حسین کے نام پہ بھی کرنا، گاؤں کے غریبوں کو نہ بھولنا، گاؤں کے یتیموں کو نہ بھولنا، گاؤں کا ہندو ہو، مسلمان ہو، کرسچن ہو، عیسائی ہو، پانی بھی سب کو پلانا، کھانا بھی سب کو کھلانا، کچھ دوائیاں لے کر اسپتالوں میں چلے جانا اور کہنا ڈاکٹر صاحب آج ہم مریضوں کے علاج کے لیے دوا لے کر آئے ہیں، آج ہم مریضوں کے لیے پانی لے کر آئے ہیں۔ پوچھا جائے گا بتا آج کیوں آئے ہو؟ کہا آج ہی کے دن میدان کربلا میں امام حسین نے اپنا لہو دے کر اسلام کو بچایا ہے، آج ہم حسین کے نام پہ غریبوں کی زندگی بچانا چاہتے ہیں، آج ہم حسین کے نام پہ یتیموں کے سروں پہ دست شفقت پھیرنا چاہتے ہیں، آج ہم حسین کے نام پہ پیاسوں کو پانی پلانا چاہتے ہیں۔ کچھ نہیں کرنا، امام حسین سے بڑی گہری محبت ہے۔ پڑوس میں کسی بیوہ کا گھر ہے، اس کے گھر میں ٹیوب ویل نہیں ہے، چپکے سے جا کر لگا دو، سمجھ لینا ہم نے امام زین العابدین کی سنت کو زندہ کر دیا۔ انشاءاللہ ایسا ہوگا، ہاتھ اٹھا کر کے بولے ایسا ہوگا، انشاءاللہ ہوگا۔ بتاؤ کیا ہماری ماں بھوکے رہے گی؟ ہمارا باپ بھوکے رہے گا؟ ہمارا پڑوسی پیاسا رہے گا؟ نہیں۔ حسینیوں کا محلہ، امام حسین اپنی والدہ کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے۔ کسی نے پوچھا حضور آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کہا اس لیے نہیں کھاتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو ماں کو جو لقمہ پسند ہو حسین کے پیٹ میں چلا جائے۔ کیا محبت، کیا پیار تھا، کیا ان کی زندگی اور زندگانی تھی۔ امام حسین ہے صاحب۔ آج تو ہمارے یہاں سماج میں مختلف قسم کے دستور حیات ہیں، ہم نے مختلف قسم کے دستور بنا لیے ہیں۔ آج ہمارے یہاں شاعر اسلام ممتاز
انشاءاللہ بہت پہلے یہ تشریف لے آئے، انشاءاللہ اچھی شاعری آپ سماعت کریں گے۔ میں یہ عرض کر رہا تھا آج ہمارے یہاں تھوڑی سی مصیبت آئے، بچہ بیمار پڑ جائے تو ہم منت کیا مانگتے ہیں؟ ہم منت یہ مانگتے ہیں میاں بیٹا اچھا ہو گیا فاتحہ کرائیں گے، مزار شریف پر چادریں چڑھائیں گے۔ بے شک ٹھیک ہے آپ یہ بھی منت مانگ سکتے ہیں، مگر حضرت علی نے جو منت مانگی ہے، حضرت سیدہ خاتون جنت نے جو منت مانی ہے، کیا آپ نے کبھی اس کا تصور کیا؟ کبھی آپ اپنے بچوں کو تنہائی میں یہ عادت ڈالیں، کبھی آپ اپنے بچوں کو بتائیں اے میرے گھر والوں، جب حسنین کریمین بیمار پڑے تھے حضرت علی نے 3 دن کے روزے کی منت مانی تھی، سیدہ خاتون جنت نے 3 روز کے روزے کی منت مانی تھی۔ زمانے کو در سے وفا دیا تھا۔ دنیا والوں یہ فاطمہ کا گھر صرف فاطمہ کا گھر نہیں، علی کی درسگاہ بھی ہے۔ آج فاطمہ اپنے بیٹے کو بتا رہی ہے بیٹا دیکھ ہم 3 دن کے بھوکے پیاسے ہیں، مگر ایک وقت کی نماز قضا نہیں ہوئی ہے، ایک وقت قرآن کی تلاوت بند نہیں ہے، بیٹے ہم نے سائلوں کو کھانا کھلا دیا ہے، ہم نے پانی سے افطار کیا ہے مگر روزہ نہیں چھوڑا ہے۔ اے بیٹا ایک دن آئے گا تو میدان کربلا میں جائے گا، بھوک کی شدت ہوگی، یزیدی پانی بند کر دیں گے تو 3 دن کا بھوکا پیاسا ہوگا۔ بیٹے کہیں پیاس تیری کمر کو نہ توڑ دے، بیٹے کہیں بھوک تیری ہمت کو نہ توڑ دے۔ اے بیٹا جب کربلا میں بھوک اور پیاس تجھے ستائے تو اپنی ماں کے روزوں کو یاد کر لینا، اپنے بابا علی کی افطار کو یاد کر لینا، اپنے بابا علی کی نمازوں کو یاد کر لینا۔ کیا آج بھی دنیا کا کوئی بیٹا اپنی ماں کے کردار کو دیکھ کر یہ کہتا ہے اماں جب سے میں پیدا ہوا اور جب سے میں نے ہوش سنبھالا تب سے آج تک آپ کو نماز چھوڑتے نہیں دیکھے؟ کیا آج کا کوئی بیٹا یہ کہے گا؟ کیا آج کوئی بیٹا اپنی ماں کو دیکھ کر کہے گا اماں جب سے میں نے ہوش سنبھالا تب سے آج تک میں نے کبھی آپ کو قرآن کی تلاوت کو چھوڑتے نہیں دیکھا؟ نہیں، آج کا بیٹا یہ تو کہہ سکتا ہے اماں میں نے کبھی آپ کو موبائل فون چھوڑتے نہیں دیکھا، میں نے کبھی آپ کو سیریل پروگرام چھوڑتے نہیں دیکھا۔ آج ہماری قوم کی ماؤں کی پوزیشنیں خراب ہے، کہاں سے گود میں امام حسین جنم لیں گے، کہاں سے گود میں غوث اعظم کا کردار والا بیٹا جنم لے گا؟ جب مائیں سینما دیکھنے والی ہوں گی، مائیں سیریل اور پروگرام دیکھنے والی ہوں گی، مائیں سیدہ خاتون جنت کی سیرت پڑھنے کے بعد بجائے میلوں میں جھولا جھولنے والی، میلوں میں کھڑے کھڑے بغیر دوپٹے کے گھومنے والی اور گل گپا کھانے والی جب مائیں ہو جائیں گی تو پھر بیٹیوں کا کردار کتنا خراب ہوگا۔ اس لیے یاد رکھنا امام حسین نے اپنی والدہ سے کہا تھا امی جان بچپن سے لے کر آج تک میں نے آپ کی کبھی نماز قضا ہوتے نہیں دیکھا، امی جان بچپن سے لے کر آج تک میں نے کبھی قرآن کی تلاوت کو بند ہوتے نہیں دیکھا۔ ماں مسکرا پڑی ہے، سیدہ خاتون جنت جب مسکرائی کہتی ہیں ہاں شہزادے یاد رکھنا اے میرے لختے جگر نماز دکھوں کا علاج ہے اور قرآن اہل بیت کا ساتھی ہے۔ اے میرے بیٹے یاد رکھنا زندگی میں نہ کبھی نماز چھوڑنا، نہ کبھی قرآن کی تلاوت چھوڑنا۔ اے میرے بیٹے اللہ کے نبی نے فرمایا میں تو دنیا سے جا رہا ہوں مگر 2 چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک جس کا نام قرآن ہے اور دوسرا جس کا نام اہل بیت ہے۔ اے دنیا والوں اللہ کے نبی نے درس وفا دیا اسلام پڑھنا ہو تو قرآن پڑھ لینا اور نبی کی سیرت دیکھنی ہو تو اہل بیت کا کردار دیکھ لینا، اہل بیت کا کردار دیکھ لینا۔ اللہ اکبر، یہ امام حسین ہے، کہتے امی جان کرنا کیا ہوگا؟ کہا بیٹے تو قرآن سے دوستی کر لے، تو نماز سے دوستی کر لے۔ آج کے اس عظیم الشان جلسے میں آنے والوں آج کے جلسے سے پیغام لے کر کے جاؤ، آج کے بعد جانا تو اپنے بیٹے اور بیٹیوں سے کہنا اے میرے شہزادوں میں نے تمہارے لیے 2 دوست چنے ہیں، ایک دوست کا نام قرآن ہے، دوسرے دوست کا نام نماز ہے۔ آپ کے شہزادے شہزادیاں کہیں گے ان کی دوستی کا فائدہ کیا ہوگا؟ کہنا بیٹی قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روک دیتی ہے اور قرآن یہ تو تمہاری شفاعت کرتا ہوا نظر آئے گا۔ اے بیٹی قرآن سے دوستی کر لو، اے میرے بچوں نماز سے دوستی کر لو۔ امام حسین نے ماں سے وعدہ کر لیا
अम्मी जान कुरान और नमाज से दोस्ती पक्की हो गई। जमाने की निगाहों ने देखा जब इमाम हुसैन का काफिला मैदान करबला में पहुंचा है और करबला की सरजमी पर पहुंचा है, इमाम हुसैन कहते हैं बेटे अली अकबर ये कौन सी सरजमी है? इमाम अली अकबर कहते हैं अब्बा हुजूर इस जमीन का नाम मैदान करबला है। कहा बेटे बस ठहर जाओ, यही हमारी मंजिल है, खेमे नस्ब कर दो। बेटा वक्त कौन सा हो रहा है? कहा अब्बा हुजूर नमाज का वक्त है। कहा बेटा आजान दो। इमाम हुसैन मैदान करबला में पहली बार आजान पुकार रहे हैं, आसमान कांप गया, जमीन थर्रा गई। दुनिया की निगाहों ने देखा ऐ दुनिया वालों करबला की इब्तिदा अली अकबर की आजान से है और इंतहा हुसैन इब्ने अली की नमाज से है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मेरी बात का बुरा न मानना, जितना मुस्कुराना हो मुस्कुरा लीजिए, मगर सीना पीट पीट करके रोइए। आपके इंडिया में भी करबलाओं की कमी नहीं है, मगर कोई ऐसी करबला लाइए जिसमें एक वक्त की आजान होती हो। एक करबला लाइए जिसमें एक वक्त की आजान होती हो। आप बताएं इंडिया में लोग करबला में जाते हैं कि नहीं जाते हैं? एक वक्त की नमाज होती है, एक वक्त की आजान होती है, नहीं वहाँ फिर होता क्या है मियाँ? मैं आपसे कहना चाहूंगा नमाज छोड़कर हुसैनियत का दावा करना ये धोखा है, आजान छोड़कर हुसैनियत का दावा करना ये धोखा है। आज अफसोस तो ये है हमारी मस्जिदों में अच्छी आजान देने वाले मुअज्जिन भी नहीं। गांव के बूढ़े लोग जिनकी तलफ्फुज़ की अदायगी सही से नहीं है वो मस्जिदों में आजान देते हैं। बताओ क्या ये सितम नहीं है कि हमने अपने बच्चों को आजान देना भी नहीं सिखलाया? ऐ मेरी कौम के शहजादों बेदार हो जाओ, हजरत अली अकबर ने आजान पुकारी है, इमाम हुसैन मुसल्ले इमामत पर है, हुर इब्ने यजीद की फौज भी पीछे नमाज पढ़ रही है। अमर बिन साद 5000 का लश्कर लेकर के आता है, पानी बंद कर देता है। यजीदियों ने सोचा था हुसैन पे पानी बंद कर देंगे हुसैन की कमर टूट जाएगी, हुसैन भूख और प्यास की वजह से यजीद की बैयत मानने के लिए मजबूर हो जाएंगे, हुसैन यजीद की बैयत कबूल कर लेंगे। मगर इमाम हुसैन थे, जमाने को दर से वफा दे रहे हैं, ये हुसैन है हुसैन, भूखे रहकर सजदा करना जानता है, प्यासे रहकर इस्लाम बचाना जानता है, प्यासे रहकर कुरान की तिलावत करना जानता है। यजीदियों की सारी कोशिशें नाकाम हो गई। आखिर वक्त वो आया, 9वीं मुहर्रम का दिन गुजार कर 10वीं मुहर्रम की रात है, शाम का वक्त है। यजीदी लश्करियों में खलबली मची है, यजीदी जंग लड़ने के लिए तैयार है। इमाम अली मकाम की नजर पड़ी है, पूछते हैं अब्बास अलमदार जाकर यजीदियों से पूछो माजरा क्या है। यजीदी कहते हैं जाकर अपने आका हुसैन से कह दो या तो जंग लड़ने के लिए तैयार हो जाए या यजीद की बैयत के लिए तैयार हो जाए। इमाम हुसैन ने कहा देखो जंग तो होकर के रहेगी, शहादत का जाम तो पीना है, मगर अब्बास अलमदार जाओ और जाकर के यजीदियों से कहो हुसैन को एक रात की मोहलत दे। कितने रात की? एक एक उंगलियां उठाकर बोल दे कितनी रात की? एक रात की मोहलत दे दो, एक रात की। कहा काम? कहा हुसैन को नमाज पसंद है, हुसैन पूरी रात नमाज पढ़ेगा, हुसैन को तिलावत पसंद है, हुसैन पूरी रात तिलावत करेगा, हुसैन को इबादत पसंद है। आज हुसैन की आखिरी रात दुनिया में नमाज में गुजर जाए, इबादत में गुजर जाए। मैं इमाम हुसैन के चाहने वालों से पूछना चाहता हूँ, आप सीने पे हाथ रखकर सोचिए, आप 40 साल से हुसैनी हैं, आप 60 साल से हुसैनी हैं, आपके बाप दादा हुसैनी हैं, आपका खानदान हुसैनी है, आपका नाम गुलाम हुसैन है, आप पैदा हुसैनी घराने में हुए, मगर जिंदगी में कभी आपने ये दुआ मांगी मौला मेरी जिंदगी में एक रात ऐसी दे दे जो करबला में हुसैन इब्ने अली को एक रात तुम भी ऐसी मांगो जो रात इबादत में गुजर जाए, रियाजत में गुजर जाए। 9वीं मुहर्रम का दिन आए, रोजा रखिए,
बेटियों से कहिए, बेटों से कहिए, बीवियों से कहिए रोजा रखें और रात इबादत में गुजारिए। कहिए मेरे घर की औरतों दुआ मांगो सैयदा के वसीले से, सैयदा खातून जन्नत के वसीले से, हजरत अली असगर के वसीले से, हजरत अली अकबर के वसीले से, ताकि बिगड़ा हुआ काम बन जाए। अल्लाहु अकबर। यजीदी मान गए। इमाम हुसैन ने अपने काफिले वालों को बुलाया, करीब बुला करके कहा, ऐ मेरे काफिले वालों, अब कल का दिन जंग का दिन है। यजीदी मेरे खून के प्यासे हैं। इतना बड़ा कलेजा और इतना बड़ा जिगर है इमाम हुसैन का। कहते हैं, ऐ मेरे साथियों, अब तक तूने जो मेरे साथ सफर किया या तुम लोग जो मेरे साथ भूखे प्यासे रहे, तुम्हारी इतनी मोहब्बत हुसैनियत के लिए काफी है। तुम एक काम करो, तुम लोग रात के अंधेरे में चुपके से निकल जाओ और अहले बैत से भी एक एक फर्द को ले लो। इमाम हुसैन ने चराग बुझा दिया ताकि किसी का चेहरा नजर ना आ सके, मगर जितने हुसैनी थे उनमें एक भी कांटा नहीं था। सब वफादार अहले बैत थे, वफादार मुस्तफा थे। सबने मचल कर कहा, आका हुसैन, आपके बाद ये जिंदगी किस काम की है? आका, हम आए आपके साथ हैं और जिंदगी आपके कदमों में कुर्बान करेंगे। आका, हम आपके बाद हमारी जिंदगी किस काम की? इमाम ने कहा, अगर ऐसी बात है तो हमारी जिंदगी की ये आखिरी रात है। इस रात को इबादत में गुजारो, रियाजत में गुजारो। रात ढलती रही, यजीदी तीरों तलवार में मस्त रहे और हुसैनी इबादत खुदाबंदी में मस्त रहे। हुसैनी पूरी रात इबादत रियाजत करते रहे। ऐ हुसैनियों, सुल्तान रज़ा तुझसे भी कहना चाहेगा, 10वीं मुहर्रम की रात आए ना तो कम से कम 2 रकअत नमाज तो पढ़ लो यार, कम से कम 2 सजदे तो कर लो, कम से कम अपनी बहू बेटियों को तो बताओ, सैयदा ज़ैनब के नक्शे कदम पे 2-4 आयतों की तिलावत कर ले। ऐ मेरी कौम के शहजादों, याद रखना, जिंदगी में मांगनी है हुसैन की वफादारी मांगो। इमाम हुसैन भूख प्यास के बावजूद पूरी रात इबादत रियाजत करते रहे। सुबह नमूदार हुई, नमाज़े फजर के बाद मारकाए करबला वजूद में आया। इमाम अली मकाम ने खुतबा दिया, यजीदियों अब भी वक्त है, मान जाओ। यजीदी मानने को तैयार नहीं हुए, मगर इमाम हुसैन के जितने साथी थे उन्होंने फैसला लिया, या इमाम, अहले बैत के 21 अफराद हैं, हम सहाबा और सहाबा की औलादे हैं। या इमाम, हम आपके गुलाम और वफादार हैं। जब तक हम जिंदा हैं, अहले बैत का कोई फर्द मैदाने करबला में नहीं जाएगा। क्या मोहब्बत थी, क्या प्यार था। हजरत हूर इब्ने यजीद से लेकर हजरत ज़ुहैर बिन कैन बिजली तक, मुस्लिम इब्ने औसजा तक एक एक वफादार राह खुदा में अपनी जान की बाजी लगाते रहे। मगर दुनिया में ऐसा बेटा लाओ जो बाप के सामने खड़ा हो और आवाज दे रहा हो, अब्बा हुजूर, मुझे करबला में जाने की इजाजत दीजिए। दुनिया का हर बाप चाहता है, जीते जी, मेरे जीते जी मेरा बेटा कुर्बान नहीं हो, मगर ये बेटे हजरत अली अकबर है। कहते हैं, बाबा जान, अगर मेरे जीते जी आपने शहादत का जाम पी लिया, जमाना हमें बुज़दिल कहेगा, लोग हमें कमजोर कहेंगे, कहेंगे कैसा है अली अकबर जिसके सामने बाप ने शहादत का जाम पी लिया और ये भरी जवानी लेकर मदीना वापिस आ गया। इमाम हजरत अली अकबर ने मैदान करबला में रहती दुनिया तक के बेटों को ये पैगाम दिया, जब तक जिंदा हो माँ बाप के वफादार बन करके रहना, मज़हब इस्लाम पे अपनी जान की बाजी लगाना। साहब, उसी मैदान करबला में हजरत कासिम जैसा भतीजा भी है जिसके सामने दौलत की पेशकश है। यजीदियों ने कहा था, कासिम हमारे साथ आ जाओ, हम यजीद से मुआहदा करा देंगे, दुनिया की सारी दौलत तेरे कदमों में आ जाएगी। इमाम कासिम ने कहा था, यजीदियों तुम्हारी भूल है, मैं हसन का बेटा भी हूँ और हुसैन का गुलाम भी हूँ। मेरे बाप ने मुझे गद्दारी नहीं बल्कि अपने चचा से वफादारी का दर्स दिखलाया है। मेरी मोहब्बत ये है, ये जान मेरे चचा के कदमों में कुर्बान हो जाए। ईमानदारी से बताओ, अगर आज हमारे खानदान में हजरत कासिम का किरदार बच्चों की जिंदगी में आ जाए, ये खानदान लूटने से बच जाएगा। क्या ख्याल है उस भाई के बारे में जिसे जमाना अब्बास अलमदार कह रहा है? यजीदियों में से कुछ रिश्तेदार आए, कहा, अब्बास हमने तेरी जमानत ले ली है। अब्बास ने कहा, जालिमो, मेरी जमानत लाए हो और मेरे आका हुसैन की
مخالفت کرتے ہو، مجھے تمہاری ضمانت نہیں، مجھے حسین کے قدموں میں جنت چاہیے۔ حضرت عباس علمدار نے پانی لانے کی کوشش میں اپنی جان کی قربانی پیش کی اور زمانے میں بھائی ہونے کا حق ادا کر دیا۔ باری آتی ہے میدان کربلا میں امام حسین کی، امام زین العابدین ننگی تلوار لیے کھڑے ہیں، 14 سال کے بیمار ہیں، کہتے ہیں بابا جان زین العابدین کو کربلا میں جانے کی اجازت دیجئے۔ امام حسین کہتے ہیں بیٹا زین العابدین، حسین کے سامنے دو کام ہے، ایک نانا کا اسلام بچانا ہے، ایک نانا کا خاندان بچانا ہے۔ اسلام بچانے کے لیے جان کی قربانی چاہیے اور خاندان بچانے کے لیے زین العابدین کی زندگانی چاہیے۔ اے زین العابدین آپ کو زندہ رہنا ہے، میری شہادت کے بعد اہل بیت کے قافلے کو سنبھالنا ہے، مدینے تک لے کر جانا ہے، دمشق میں یزید کے سامنے بابا کی حقانیت کا پرچم لہرانا ہے، کوفہ میں ابن زیاد کے سامنے بابا کی حقانیت کا پرچم لہرانا ہے۔ امام حسین اہل بیت کے اس مختصر قافلے کو جو بچ گئے تھے صبر کی تلقین کرتے ہیں، بیٹی میری شہادت کے بعد بال نہ نوچنا، میری بہن میری شہادت کے بعد غیر شرعی امور کا ارتکاب نہ کرنا، میری گھر کی عورتوں خیمے کے اندر رہنا، حدود کے دائرے میں رہنا۔ دنیا والوں تاریخ شاہد ہے، جب تک امام حسین نے شہادت کا جام نہیں پیا، امام حسین کے خیمے سے کسی عورت نے باہر قدم نہیں نکالا۔ یہ ہم کیسے حسینی ہیں؟ ہر روز امام حسین کے نام پہ میلہ لگا کر اپنے گھر کی عورتوں کو لے کر میلے میں پہنچ جاتے ہیں۔ میں کہوں گا نہیں، اے اسلام کی شہزادیوں اپنی حیا کو سنبھالو، اپنی عزت و آبرو کو سنبھالو۔ یاد رکھنا اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا فاطمہ کا نام فاطمہ اس لیے ہے کہ اللہ نے فاطمہ کو بھی جہنم سے بچا لیا اور فاطمہ سے محبت کرنے والوں کو بھی جہنم سے بچا لیا ہے۔ اس لیے سیدہ خاتون جنت کی خادمہ اپنے کردار کو سیدہ خاتون جنت کے کردار کے سانچے میں ڈھالو۔ یہ سلطان رضا کا آخری پیغام ہے۔ امام حسین اپنی اولادوں کو قربان کرنے کے بعد یزیدیوں کے ظلم و ستم کے سامنے سینہ پر ہو کر کھڑے ہوئے، آخری خطبہ دیا، یزیدیوں کیا میں رسول اللہ کا نواسا نہیں ہوں؟ کیا حضور نے میری زبان کو نہیں چوسا ہے؟ کیا حضور نے مجھے گود میں لے کر منبر پہ خطبہ نہیں دیا ہے؟ کیا میرے علاوہ بھی کوئی نبی کا نواسا دنیا میں موجود ہے؟ مگر یزیدی عقل کے اندھے ہو چکے تھے، دنیا کی لالچ نے انہیں اندھا بنا دیا تھا، باطل جماعت کی ٹولی نے انہیں اندھا بنا کر رکھ دیا تھا۔ امام حسین کے مقابلے میں آ گئے، امام حسین جدھر تلوار چلاتے یزیدیوں کا قافلہ بکھر جاتا، یزیدیوں میں خلبلی مچ گئی، مگر کب تک حسین تنہا لڑتے؟ عمر بن سعد سارے یزیدیوں سے کہتا ہے حسین سے لڑنا تیرے بس کی بات نہیں ہے، حسین کو اکثر تنہا تم نہیں جیت سکتے، اس لیے کہ حسین کے رگوں میں مولا علی شیر خدا کا خون ہے، حسین کے رگوں میں سیدہ خاتون جنت کے دودھ کے قطرات ہے، حسین نے رسول اللہ کی گود میں تربیت پائی ہے، تم ان کے سامنے ٹھہر نہیں پاؤ گے۔ چاروں طرف سے یزیدیوں نے تیروں کی بارش کر دی، جب میرا امام تیروں سے زخمی ہو کر زمین پر گرا ہے۔ حضور فقیہ ملت لکھتے ہیں کہ شانی